تو सबसे पहला काम ये कि मायूसी से निकले। और ये जो शैतान हमें कहता है कि तुम नेक बन ही नहीं सकते, इस बात पे कोई भरोसा और एतमाद न करें। इस पुरफितन दौर में, इल्हाद और लादीनियत के जमाने में भी ऐसे नेक और मुत्तकी लोग मौजूद हैं कि उनकी तकवा और परहेजगारी को देखकर कुरून ऊला के हजरात की याद आ जाती। मदरसों में तो हैं ही, आप यकीन करें, कॉलेज यूनिवर्सिटियों में भी ऐसे नेक मुत्तकी लोग मौजूद हैं। बाजारों में, दफातर में, सरकारी इदारों में आज भी ऐसे मुत्तकी लोग मौजूद हैं। तो गोया कि इस जमाने में भी नेक बनना नामुमकिन नहीं है। यूनिवर्सिटी का माहौल हो, दफ्तर का माहौल हो, कोर्ट कचहरी का माहौल हो, कोई भी माहौल हो, हर माहौल में नेक बनने की गुंजाइश मौजूद होती है। लेकिन इसके लिए पहले हमें ये देखना होगा कि नेक बनने में रुकावट क्या है, और दूसरी चीज कि उन रुकावटों से बचने का तरीका क्या है। तो समझ लें कि नेक बनने में हमारे लिए पहली रुकावट हमारा गिरदोपेश का माहौल है। गिरदोपेश का माहौल, चुनांचे किसी के लिए घर का माहौल रुकावट बना हुआ है, किसी के लिए दफ्तर का माहौल रुकावट बना हुआ है, किसी के लिए स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी का माहौल रुकावट बना हुआ है, किसी के लिए यूरोप और कनाडा और बर्तानिया का माहौल रुकावट बना हुआ है। जी तो चाहता है कि नेक बन जाऊं, लेकिन क्या करूं, गर्दोपेश के हालात ऐसे हैं कि मुझे नेक बनने नहीं देते। कितने नौजवान बेचारे ऐसे होते हैं कि जो चाहते हैं कि मैं जवानी में ही नेकी तकवा का रास्ता इख्तियार कर लूं, अपने आप को सुन्नतों से आरास्ताओं पे रास्ता कर लूं। यकीन करें, मुसलमान घराने में पैदा होने वाले बच्चे नेक बनना चाहते हैं, वालिद साहब रुकावट बन जाते हैं, वालदा रुकावट बन जाती है, बहनें और बीवी रुकावट बन जाती हैं। घर का माहौल हमें नेक नहीं बनने देता। कितनी बेटियां ऐसी हैं अफीफ और पाकदामन, बेहयाई के माहौल में नहीं जाना चाहती, इफ़्फ़त और पाकदामनी की जिंदगी गुजारना चाहती हैं, लेकिन अपने घर का माहौल वालिदैन रुकावट बन जाते हैं बेटी के लिए कि बुर्का क्यों और पर्दा क्यों और ये क्यों और वो क्यों। ससुराल वाले उनके लिए रुकावट बन जाते हैं। ये हमारे घरों का माहौल है। कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो वहां भी रुकावट ही रुकावट है, मुश्किलात ही मुश्किलात हैं। आप सरकारी दफातर में जाएं तो दफातर में मसाइल खड़े हो जाते हैं, अफसरान बाला बंदे के लिए रुकावट बन जाते हैं। नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं, उन बेचारों की परेशानी हद तक पहुंच जाती है कि फिर नमाज पढ़ने के लिए जा रहा है, फिर यूरोप और कनाडा और बर्तानिया, वो तो फिर मामला ही कुछ और है। गर्दोपेश का माहौल हमें नेक नहीं बनने देता। मेरे भाइयों, ये बड़ी रुकावट, और इसका आसान हल ये है कि आप अपने लिए कोई नेक माहौल तलाश कर लें। नेक माहौल, और ये अल्लाह का हम पे फजल और करम कि आप दुनिया में जहां कहीं जाएं, अगर आप मोतलाशी हैं, आपकी तलब है, तो हर जगह पे आपको नेक माहौल मिल जाएगा। आप जाएं, यूरोप चले जाएं, कनाडा चले जाएं, बर्तानिया चले जाएं, उस कुफर और इल्हाद के माहौल में भी कहीं न कहीं आपको ऐसे हजरात मिल जाएंगे जो खुद भी दीन के साथ वाबस्ता होते हैं, दूसरों को भी दीन के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं। ये गोया कि इनके साथ जुड़ जाना, अपने लिए नेक माहौल का इंतजाम करना है। यूनिवर्सिटी में जाएं, अब कॉलेज में जाएं, वहां पे भी कुछ ऐसे सआदतमंद नौजवान होते हैं जो उस माहौल में दीन के साथ जुड़े हुए होते हैं और अपने दोस्त अहबाब को भी जोड़ने की कोशिश करते हैं। आप बाजार चले जाएं, आप कोर्ट कचहरी चले जाएं, हर जगह पे कुछ ना कुछ आपको ऐसी शख्सियात मिलेंगी जिनके साथ वाबस्ता होकर आप नेकी की तरफ माइल हो सकते हैं। तो ये जो हम कहते हैं कि नेक माहौल नहीं है, तो मेरे भाई हमारी अपनी गलती है। हमने कभी नेक माहौल तलाश नहीं किया है। कॉलेज में जाएं, आपको नेक दोस्त मिल जाएंगे। बाजार में जाएं, आपको अड़ोस पड़ोस में अच्छे दुकानदार मिल जाएंगे। आप सरकारी दफ्तर में जाएंगे, कोई ना कोई ऐसा मुलाजिम वहां पे होगा, आपका कुलीग होगा कि जो खुद भी दीन पर जमा हुआ होगा। आप उनके साथ जुड़ जाएंगे तो आपको भी दीन के ऊपर जमाव नसीब हो जाएगा। और माहौल के बंदे पर जबरदस्त बुरे माहौल के बुरे असरात से बचने के लिए हमारे पास मुतबादिल अच्छा माहौल है जो हर जगह पे मौजूद है। अगर हम तलाश न करें तो और बात है।
माहौल के असरात, जिन दोस्तों के साथ हम उठना बैठना करते हैं उनकी सोहबत का हम पर, इन जानवरों के साथ हम जिंदगी गुजारते हैं उन जानवरों के असरात हम पर पड़ते हैं। सही बुखारी शरीफ की रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला इन्नल फख्र वल खुयला फी अस्हाबिल खैल वल इबिल वस्सकीनत वल वक़ार फी अहलिल गनम। तकब्बुर, फख्र घोड़े पालने वालों में होता, ऊंट पालने वालों में होता है, क्योंकि घोड़े में तकब्बुर है। जो घोड़े पालते हैं उनमें तकब्बुर पैदा, जो ऊंट पालते हैं उनमें तकब्बुर पैदा होता है। वस्सकीनत वल वक़ार फी अहलिल गनम, मस्कनत और आजीजी भेड़ बकरियां पालने वालों में होती है, क्योंकि भेड़ बकरियों में आजिज़ी है। भेड़ बकरियां पालने वालों में भी आजिज़ी होती है। कभी जाके देख ले ना, ये भेड़ बकरियां चराने वाले चरवाहे, उनके साथ चंद लम्हे बैठ के देख ले, इतनी आजिज़ी होती है कि थोड़ी देर में खुद बंदे के ऊपर भी वो आजिज़ी असर अंदाज हो जाती है। तो जानवरों के साथ हम वक्त गुजारते हैं, उन जानवरों का हम पे अच्छा या बुरा असर पड़ता है। यहाँ तक बेजान चीजों का हम पे, हम जिस दरो दीवार के दरमियान जिंदगी गुजारते हैं उनका हम पे असर, जिस सफ चटाई पर हम बैठते हैं उसका हम पे असर, जिस बर्तन में हम खाते पीते हैं उसका हम पे असर, जो लिबास हम पहनते हैं उस लिबास का हम पे असर पड़ता है। आखिर क्या वजह है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरिंदी की खाल का बना हुआ लिबास पहनना मना कर दिया है, जायज नहीं है। दरिंदी की खाल का बना हुआ, आप कोई जैकेट बना के पहनते हैं, कोई जूते पहनते हैं, दस्ताने पहनते हैं, दरिंदी की खाल के बने हुए ममनू है। इसलिए ममनू है कि लिबास का बंदे पे असर होता है। दरिंदे की खाल का बना हुआ लिबास पहनेंगे तो तबीयत में दरिंदगी पैदा हो। दरिंदे की खाल को बिछाकर उस पर बैठना ममनू है, क्योंकि जिस सफ चटाई पर बैठते हैं उसके हम पर असरात पड़ते हैं। क्या वजह है? मर्दों के लिए रेशम पहनना क्यों ममनू है? इसलिए कि रेशम में नजाकत होती है, और मर्दों के लिए निस्वानी नजाकत नापसंदीदा है। मर्द तो बड़ा मजबूत और जफाकश होता है, ये निस्वानी नजाकतें मर्दों को ज़ेब नहीं देती, ममनू। और ये लिबास कैसे बंदे पर असर अंदाज होता है? आप तजर्बा कर लें किसी ऐसे बच्चे को जो थोड़ा बहुत शुऊर रखता हो कि लड़का किया होता है, लड़की किया होती है, उसी लड़के को आप लड़कियों का लिबास पहनाना शुरू कर दे। छोटा बच्चा बच्चियों का लिबास पहनाए, और महीना बाद आप देखेंगे उस बच्चे की आवाज में भी फर्क आ चुका होगा, उसके आज़ा की लोच में फर्क आ चुका होगा, उसके अंदाज़ और अतवार बदल गए होंगे। तो जो लिबास हम पहनते हैं, लिबास का हम पे असर पड़ता है। जिन बर्तनों में हम खाते पीते हैं उन बर्तनों का हम पे असर हो। आप सोच लें, गौर करें कि एक जमाना था कि जब हम मट्टी के बने हुए बर्तन इस्तेमाल करते थे तो लोगों में आजिज़ी होती थी, चूंकि मिट्टी में आजिज़ी होती। फिर हमने स्टेनलेस स्टील के बर्तन इस्तेमाल करने शुरू कर दिए, मिजाज में दुरुस्ती आई, सख्ती आई, क्योंकि स्टेनलेस स्टील में सख्ती होती है। फिर हमने शीशे के बर्तन इस्तेमाल करने शुरू कर दिए, मिजाज में नजाकत आ गई, बात बात पे रूठ जाना, बात बात पे नाराज हो जाना, ताल्लुकात खत्म करना। शादी के मौका पर 10 रिश्तेदार खुश होके खा रहे होते हैं और 15 रिश्तेदार मुंह बना के वापस जा रहे होते हैं, छोटी छोटी बातों पे नाराज हो जाते। फिर हमने डिस्पोजेबल बर्तन इस्तेमाल करने शुरू कर दिए, और डिस्पोजेबल बर्तनों का उसूल ये है कि इस्तेमाल करो और फेंक दो, इस्तेमाल करो और फेंक दो। हमारा अमूमी मिजाज ऐसा बना हुआ है कि अपने दोस्त को इस्तेमाल करो तो फिर छोड़ दो, अपने रिश्तेदार से अपना मतलब पूरा करो फिर उसको छोड़ दो, अपने अजीज से अपने मफादात हासिल करो फिर उसको छोड़ दो, इस्तेमाल करो फिर उसको फेंक दो। ये हमारा अमूमी मिजाज बन गया है। अच्छा जमाना था, घर में एक तौलिया लटका होता था, घर के सारे अफराद उसी तौलिए के साथ मुंह साफ करते थे, हाथ साफ करते थे, न कोई जरासीम हुआ करते थे, न कोई बीमारियां फैलती थी। फिर जदीद साइंस आ गई तो जदीद साइंस ने हमें कह दिया इस तरह जरासीम मुंतकिल होते हैं, इस तरह बीमारियां फैलती हैं। चुनांचे तौलिए को छोड़कर टिश्यू पेपर का दौर आ गया और उसका उसूल किया है इस्तेमाल करो और फेंक दो, इस्तेमाल करो और फेंक दो। हमारा मिजाज ऐसा बन गया। जिन बेजान चीजों के साथ हम वक्त गुजारते हैं उन बेजान चीजों का हम पे असर पड़ता है। मेरे भाइयों, ये मस्जिद देखें,
بہترین خوبصورت عالیشان مسجد خوبصورت ہونی چاہیے اور اس سے بھی زیادہ عالیشان ہونی چاہیے، بالکل ممنوع نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ چاہیں تو تجربہ کر لیں کہ اس مسجد میں نماز پڑھ لیں یا کسی بھی عالیشان مسجد میں آپ 2 رکعت نماز پڑھ، پھر اس کے بعد چلے جائیں کسی دور دراز کے دیہات میں کسی کچی مسجد میں جس کی دیواریں مٹی کی ہوں، چھت کھجور کی ٹہنیوں کی ہو اور اس میں یہ کارپیٹ کی بجائے کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی بچھی ہوئی ہو، اس پہ آپ 2 رکعت نماز پڑھ لیں، یقین کریں دونوں نمازوں میں آپ کو زمین اور آسمان کا فرق محسوس، ماحول کا اثر ہوتا ہے۔ اگر آپ پریشان ہیں، میں پریشان ہوں کہ طبیعت میں عاجزی نہیں آ رہی، گردن میں موٹا سریا ہے جس کی وجہ سے گردن جھکتی نہیں ہے، تو آسان طریقہ یہ ہے کہ چند دن مٹی کے برتنوں میں کھانا کھانا اور کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی پر بیٹھنا شروع کر دیں۔ چند دن کے بعد آپ اپنے مزاج میں واضح تبدیلی محسوس کریں۔ برتنوں کا ہم پہ اثر ہوتا ہے، لباس کا ہم پہ اثر ہوتا ہے، صف چٹائی کا ہم پہ اثر ہوتا ہے، تو جن لوگوں کے درمیان ہم رہتے ہیں ان کا ہم پہ اثر نہیں ہوگا۔ اللہ والوں کی صحبت اپنے لیے تلاش کریں، یہ برے ماحول کا زبردست نعم البدل ہے، نیک بننا آسان ہو جائے گا۔ اور یہ صحبت بندے پر کیسے اثر انداز ہوتی ہے، آپ دیکھیں، پیاز بدبودار سبزی ہے، اتنی بدبودار، حضور نے فرمایا تم میں سے کوئی بندہ کچا پیاز کھا لے وہ ہماری مسجد میں نہ آئے، یعنی اس سے منہ سے بدبو آتی ہے، مسجد میں نہ آئے۔ بندہ پیاز کاٹتا ہے انگلیوں سے بدبو آتی ہے، جس چاقو چھری سے ہم پیاز کاٹتے ہیں پھر اسی چھری سے بعد میں سیب کاٹتے ہیں، سیب کے اندر سے بھی اس کی بدبو آ رہی ہوتی، اتنا یہ بدبودار ہے۔ حضور نے اس کو کچا کھانا ناپسند کیا، لیکن اگر اسی پیاز کو گھی کا تڑکا لگایا جائے تو اس کے اڑوس پڑوس تک بھی اس کی خوشبو پہنچ جاتی ہے۔ وہ بدبودار پیاز کی اتنی خوشبو پھوٹ رہی ہے کہ اڑوس پڑوس کو بھی پتہ چل گیا کہ گھی کو پیاز کا تڑکا لگایا ہے۔ جی ہاں، ایسی ہی کوئی بندہ کتنا ہی گندا بدبودار کیوں نہ ہو، جب اللہ والوں کی صحبت کا تڑکا لگ جاتا ہے تو دنیا اس کی خوشبو سے معطر ہو جاتی ہے۔ تو ہمارے لیے نیک بننے میں پہلی رکاوٹ ہمارا ماحول ہے، اس کا متبادل اچھا ماحول ہے، اور آپ یہ بہانہ نہیں بنا سکتے کہ اچھا ماحول ملتا نہیں ہے۔ ہر جگہ پہ آپ کو اچھا ماحول دستیاب ہوگا اگر آپ نے طلب کر لی، آپ نے کوشش کر لی۔ ہمارے لیے نیک بننے میں دوسری رکاوٹ شیطان ہے۔ شیطان یقیناً بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ شیطان ہے کیا؟ شیطان جنات کے قبیلے میں سے ہے۔ قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا کانا من الجن، یہ جنات کے قبیلے میں سے، لیکن اپنی عبادت اور ریاضت کی بدولت یہ فرشتوں کی جماعت میں شامل ہو گیا۔ لیکن بدبختی اس دن آئی جب اس نے اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے سے انکار کیا، حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ نہیں کیا۔ اللہ نے فرمایا فخرج منہا فإنک رجیم، نکل جا میرے دربار سے، تو مردود ہے۔ شیطان نکل رہا، نکلتے نکلتے اس نے قسم کھائی فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، اللہ تیری عزت کی قسم، میں اولاد آدم کو سب کے سب کو گمراہ کر دوں گا۔ گمراہ کرنے کی قسم، گمراہ کرنے کی قسم کھائی، صرف قسم نہیں کھائی بلکہ آج تک اسی قسم کو پورا کرنے کے لیے دن رات ایک کر کے مصروف عمل ہے۔ نہ دن کو سوتا ہے، نہ رات کو آرام کرتا ہے، نہ کھاتا پیتا ہے، نہ اس کو بیماری لگتی ہے، نہ بیوی بچوں کے جھنجٹ ہیں، نہ کبھی تھکتا ہے۔ اس کی زندگی کا ایک ہی مقصد ہے کہ اللہ کے بندوں کو گمراہ کرنا ہے، اللہ سے دور کرنا ہے۔ یہ شیطان ہم سب کے لیے بہت بڑی رکاوٹ ہے، اور اس رکاوٹ کا حل کیا ہے؟ وہ اللہ کی یاد ہے، اللہ کا ذکر ہے۔ بخاری شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الشیطان جاثم علی قلب ابن آدم، شیطان بنی آدم کے دل پہ سونڈ گاڑ کے بیٹھا ہوتا ہے اور بندے کے دل میں گناہوں کے خیالات ڈالتا رہتا ہے۔ فَإِذَا ذَكَرَ اللَّهَ، جب بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے، خنسا، شیطان پیچھے کو بھاگ جاتا ہے۔ وَإِذَا سَہَا رَجَعَ، اور جب بندہ اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے، شیطان دوبارہ لوٹ کے آ جاتا ہے، دل میں پھر گناہوں کے خیالات ڈالتا رہے۔ شیطان بہت بڑی رکاوٹ، اور شیطان کی اس رکاوٹ کا حل وہ اللہ کی یاد ہے۔ قرآن مجید میں
اللہ रब्बुल इज्जत ने फरमाया वमन यअशु अन ज़िक्रिर रहमान नुक़य्यिद लहू शैतानन फहुव लहू क़रीन। जो बंदा रहमान की याद से गाफिल हो गया हम उस पर शैतान को मुसल्लत कर देते हैं और शैतान उसका पक्का साथी बन जाता है, पक्का साथी होता है। ये अल्लाह को याद करता नहीं है, फिर शैतान को पीछे भगाने के लिए हमारे पास एक ही इलाज है कि हम अल्लाह को याद करें। और दुनिया का दस्तूर है कि जब एक दुश्मन दूसरे दुश्मन पे काबू पा लेता है तो सबसे पहला काम ये करता है कि उसके हाथ से मुहलिक हथियार छीन लेता है। हैंड्स अप। हैंड्स अप का माना ये होता है कि हाथ खड़े कर दो, हथियार फेंक दो, क्योंकि पता है कि जब तक इसके पास ये हथियार हैं वो किसी वक्त मुझे नुकसान पहुंचा सकता है। शैतान भी अल्लाह के बंदों के साथ यही तरीका इख्तियार करता है कि जब वो अल्लाह के बंदों पर काबू पा लेता है सबसे पहले उनको अल्लाह की याद से गाफिल कर देता है। इस्तहवज़ अलैहिमुश शैतान फअंसाहुम ज़िक्रल्लाह। शैतान इनके ऊपर गालिब आ गया तो इन लोगों को अल्लाह की याद से गाफिल कर दिया। शैतान का यही काम होता है कि इनको अल्लाह की याद से गाफिल कर दिया जाए, न ये जिक्र कर सकेंगे न मेरे खिलाफ मुज़ाहमत कर सकेंगे, मैं पक्का इस बंदे पर मुसल्लत रहूंगा। इन्नमा युरीदु शैतान अन युक़िअ बैनकुमुल अदावत वल बग़ज़ा फिल खम्र वल मैसिर व यसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ये अल्लाह की याद से तुम्हें गाफिल करना चाहता है। और नेक बंदों का तरीका ये होता है कि जब भी उनके दिल में गुनाह का ख्याल आता है फौरन अल्लाह की याद की तरफ मुतवज्जे हो जाते हैं। इन्नल्लज़ीना तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफुम मिनश शैतान तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुबसिरून। वो तक़वा वाले, परहेज़गारी वाले, दिल में गुनाहों का ख्याल आता है फौरन अल्लाह की याद की तरफ मुतवज्जे हो जाते हैं, फिर उनकी आंखें खुल जाती हैं कि ये तो शैतान था जो मेरे साथ गेम खेल रहा था। तो शैतान के मुकाबले में हमारे पास बेहतरीन मुआविन अल्लाह की याद है। मेरे भाइयों, मैंने हवाई बातें नहीं की हैं, मैंने कुरानी हकाइक आपके सामने खोले हैं। और अगर आप कहते हैं कि हम तो जिक्र भी करते हैं फिर भी शैतान हमारा पीछा नहीं छोड़ता, तो मैं आपसे अर्ज करूं कि जो जिक्र हम करते हैं वो जिक्र शैतान को भगाने के लिए काफी नहीं है। हम जिक्र करते हैं जबान से, और यकीनन जबान का जिक्र बरकत वाला भी है, अजर वाला भी है, खैर वाला भी है, बिल्कुल इनकार नहीं है। लेकिन शैतान असर डालता है हमारे दिल पर। हम जिक्र करते हैं अपनी जबान से, तो जहां शैतान असर अंदाज होता है वहां हम जिक्र नहीं करते, जहां जिक्र करते हैं शैतान वहां असर अंदाज नहीं होता, इसलिए हमारा जिक्र शैतान के खिलाफ मुअस्सिर नहीं है। अगर हम चाहते हैं कि हम वो जिक्र करें जो शैतान से हमारा पीछा छुड़ाए, तो उसके लिए आपको दिल की जिक्र पे आना पड़ेगा, दिल की याद पे आना पड़ेगा। हजरत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ज़ाइल ज़िक्र में लिखा हुआ है, फ़ज़ाइल आमाल में, कि एक अल्लाह वाले ने बाजार में एक अजीब मंजर देखा। अल्लाह ने उनके ऊपर ये मंजर खोल दिया, मुनकशिफ कर दिया कि शैतान है और मुकम्मल बेलिबास है और बाजार में लोगों के दरमियान फिर रहा है। तो इन्होंने कहा कि शैतान, तुझे शर्म नहीं आती, हया नहीं आती, ये सारे मर्द मौजूद हैं और तू मुकम्मल नंगा बेलिबास फिर रहा है। शैतान ने कहा कि ये मर्द हैं, इनको तो मैं लम्हा भर में ऐसे गुमराह कर दूं कि इनको पता भी न चले, इनकी तो मेरे यहाँ कोई हैसियत नहीं है। अगर आपने मर्द देखने हैं तो जाएं टुनीसिया की जामे मस्जिद में देखें, वहां कुछ मर्द हैं जिन्होंने मेरे जिगर के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। चुनांचे वो कहते, मैं टुनीसिया की मस्जिद में गया तो मैंने वहां पे देखा कुछ सूफिया थे जिन्होंने आंखें बंद की हुई थी और वो मुराकबी की हालत में मसरूफ थे। जी, ये जो दिल की याद है असल में ये बंदे को शैतान से बचाती है, शैतान से बंदे का पीछा छुड़ाती है। तो मशाइख सूफिया जो कहते हैं कि भाई अल्लाह को याद करो, दिल में अल्लाह को याद करो, तो उसकी वजह से फिर बंदे का फायदा हो जाता है। तो मेरे भाइयों, हमारे लिए अल्लाह की तरफ जाने में 3 रुकावटें हैं। पहली रुकावट गिरदोपेश का माहौल है, उससे बचने के लिए
آپ اچھا ماحول تلاش کریں اور آپ کو ہر مسجد میں کچھ ایسی شخصیات مل جائیں گی دین کی دعوت کا کام کرنے والے، اللہ اللہ کرنے والے، خود مسجد کے امام اور مؤذن، یہ سارے اچھے ماحول والے ہی تو ہوتے ہیں، ان کے ساتھ تعلق جوڑیں۔ آپ دفتر میں جائیں گے، دفتر میں ایک آدھ کولیگ آپ کو ایسا مل جائے گا جو نیکی تقوی والا ہوگا۔ آپ یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، یونیورسٹی کے ماحول میں آپ کو کچھ ایسے نوجوان مل جائیں گے جو نیکی تقوی والے ہوں گے، تو ان کے ساتھ جڑ جائیں گے، آپ کو اچھا ماحول مل گیا۔ دوسری رکاوٹ شیطان ہے۔ شیطان سے بچنے کے لیے آپ کے پاس اللہ کی یاد بہترین ہتھیار ہے۔ اور تیسری رکاوٹ ہمارا اپنا نفس ہے۔ یہ نفس کیا چیز ہے اور نفس کیسے بندے کو پریشان کرتا ہے، میں مختصراً عرض کرتا ہوں کہ ہر بندے کے من میں، باطن میں دو قوتیں ہر وقت برسر پیکار رہتی ہیں۔ ایک خیر کی قوت ہے، خیر چاہتی ہے کہ میں غالب آ جاؤں۔ ایک شر کی قوت ہے، شر چاہتا ہے کہ میں غالب آ جاؤں۔ اور یہ جنگ انسان کے من میں چلتی رہتی ہے۔ چنانچہ آپ نے تجربہ کیا ہوگا، وقفے وقفے سے کبھی آپ کے دل میں خیر کی باتیں آتی ہیں کہ یہ نیک کام کر لوں، یہ نیک کام کروں، کبھی کبھار دل میں اچانک گناہ کا خیال پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ در حقیقت اندر کی قوتیں ہوتی ہیں جو بندے کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں۔ خیر کی قوت کو روح کہتے ہیں، شر کی قوت کو نفس کہتے ہیں، اور یہ کشمکش چلتی رہتی ہے۔ اور یہ نفس جب غالب آ جاتا ہے پھر بندے کو پریشان کرتا ہے، بندے کو گناہ پہ لگاتا ہے، بندے کو اللہ کی طرف نہیں جانے دیتا۔ اور میرے بھائیو، عام طور پہ لوگ شیطان کو زیادہ خطرناک سمجھتے ہیں، جبکہ مشائخ صوفیاء کہتے ہیں کہ شیطان سے زیادہ بندے کا اپنا نفس زیادہ خطرناک، بندے کا اپنا نفس یہ زیادہ خطرناک ہے۔ شیطان بدنام دشمن ہے، نفس بدمعاش دشمن ہے، اور نفس جتنا بندے کو برائی پہ لگاتا ہے اتنا شیطان بندے کو برائی پہ نہیں لگا۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا قول اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر فرمایا، وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، یہ نفس تو برائی کے بارے میں بہت زیادہ حکم کرنے والا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوی فیضلک عن سبیل اللہ۔ داؤد علیہ السلام، آپ نفسانی خواہشات کی پیروی نہ کریں، یہ نفسانی خواہشات آپ کو اللہ کی یاد سے غافل کر دیں، اللہ کی یاد سے گمراہ کر دیں گی۔ تو نفسانی خواہشات سے پیغمبروں کو ڈرایا گیا کہ اگر آپ نے نفسانی خواہشات کی پیروی کر لی تو اللہ کے راستے سے آپ کو گمراہ کر دیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا، جب بھی خطبہ پڑھتے تھے خطبے میں یہ ضرور دعا مانگتے تھے، وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا، دعائیں مانگتے تھے، اللہم آت نفسی تقواها وزکیها انت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها۔ نفس کے شر سے بچنے کی دعائیں مانگا کرتے۔ آج تو ہم بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں، جب بھی کوئی گناہ ہو گیا، وہ جو شیطان نے گناہ کروا لیا، شیطان نے گمراہ کر دیا، شیطان نے ورغلایا۔ میرے بھائیو، کبھی آپ نے سوچا ہے کہ شیطان خود تو فرشتوں کے ماحول میں تھا، حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، اس وقت شیطان کو اس گناہ پر کس نے ابھارا تھا؟ آج تو ہم کہتے ہیں کہ شیطان نے مجھے دھوکہ دیا۔ شیطان کو کس نے دھوکہ دیا تھا؟ شیطان سے وہ گناہ کس نے کروایا تھا؟ آپ کو ماننا پڑے گا کہ شیطان کا اپنا نفس تھا جس نے اس کو انکار کرنے پر ابھارا، نہ کرو سجدہ، انا خیر منہ، انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں۔ تو گویا کہ نفس وہ خطرناک دشمن ہے جس نے شیطان کو فرشتوں کی جماعت سے نکال کر راندہ درگاہ بنا دیا۔ اس نفس کا علاج کیا ہے؟ اس نفس کا علاج تزکیہ ہے، اس کی اصلاح کرنی ہے، اس کی درستگی کرنی ہے، اس کی اچھی تربیت کرنی ہے۔ اور جب اس کی تربیت ہو جاتی ہے تو اس کے اندر جتنی بری خصلتیں ہیں وہ نکل جاتی ہیں، اور اس کی جگہ پہ اچھی خصلتیں بندے میں آ جاتی ہیں، اچھی صفات بندے میں آ جاتی ہیں۔ بخل نکل جاتا ہے، سخاوت آ جاتی ہے، تکبر نکل جاتا ہے، عاجزی آ جاتی ہے، حرص نکل جاتا ہے، قناعت آ جاتی ہے، حسد نکل جاتا ہے، خیرخواہی آ جاتی ہے، درشتی نکل جاتی ہے، نرمی آ جاتی ہے، بری خصلتیں ختم ہو جاتی ہیں،
अच्छी खसलतें बंदे के अंदर मुंतकिल हो जाती हैं। और जब इस नफ्स की तरबियत की जाती है तो इसको कुरान की इस्तिलाह में तज़किया कहते हैं। कुरान मजीद में जा बजा इस तज़किये का तज़किरा हो चुका है। वक्त नहीं है कि मैं तफसील से आपको समझाऊं, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के 4 मकासद थे। 4 में से जो कुरान ने बयान किए हैं उनमें से एक मकसद ये भी था कि वो लोगों का तज़किया करते हैं। लोगों का तज़किया, लोगों के अंदर से बुरी खसलतें निकाल कर अच्छी खसलतों से उनको आरास्ता पे रास्ता करते हैं। इसको तज़किया कहा जाता है। तो 3 मसाइल हैं। एक हमारे लिए माहौल रुकावट, उसका निअमुल बदल, अच्छा माहौल है। दूसरा शैतान रुकावट, उसके लिए हमारे पास बेहतरीन हथियार वो अल्लाह की याद है। तीसरा हमारा नफ्स रुकावट, और इस मसले का हल और इलाज तज़किया है कि इस नफ्स का तज़किया किया जाए। और तज़किये के लिए मशाइख सूफिया खानकाहों में बैठे हुए हैं, लोग उनके पास जाते हैं, उनकी तरबियत में रहते हैं तो नफ्स सुधर जाता है, सुथरा हो जाता है, बुरी खसलतें निकल जाती हैं, अच्छी सिफात आ जाती हैं। तो 3 मसाइल हैं और 3 हल हैं। और अगर आप चाहें कि ये तीनों हल आपको एक छत के नीचे मुयस्सर हों, लोग आजकल मार्ट में जाते हैं, सुपर स्टोर में जाते हैं कि वहां घर का सारा सामान एक छत के नीचे मिल जाता है। बंदे को एक एक दुकान पे अलग अलग नहीं जाना पड़ता। ग्रोसरी वहीं पे होती है, सब्जी वहीं पे होती है, दवाइयां वहीं पे होती हैं, कपड़े वहीं पे, जूते एक छत के नीचे तमाम जरूरियात जिंदगी मुयस्सर होती हैं। तो फिर लोगों के लिए आसानी होती है। अगर आप चाहते हैं कि ये 3 मसाइल हैं, इनके 3 हल हैं, किसी एक छत के नीचे इकट्ठे मिल सकते हैं। जी हाँ, खानकाहों में ये तीनों चीजें आपको इकट्ठी मिल जाती हैं। आपको एक खानकाह में अच्छा माहौल मिल जाता है, आपको एक खानकाह में जिक्र की कैफियत मिल जाती हैं, आपको एक खानकाह में तज़किया और तरबियत का मौका मिल जाता है। लिहाजा अगर हम चाहते हैं कि हम अल्लाह के करीब जाएं तो 3 मसाइल, उनकी 3 हल, और तीनों हल एक ही छत के नीचे खानकाह में मुयस्सर हैं। अल्लाह करीम हम सबको समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल। मेरे मोहतरम भाइयों और दोस्तों, कभी तन्हाई में बैठकर खुद से ये सवाल पूछा है कि मैं क्यों पैदा हुआ, मैं इस दुनिया में क्यों आया, मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है? अगर पूछा है तो जवाब क्या मिला? अच्छी नौकरी, बड़ा घर, अच्छी शादी, बच्चों की तालीम। भाइयों, ये सब ज़रूरियात हैं, ये सब अच्छी चीज़ें हैं, मगर ये ज़िंदगी का मकसद नहीं है। ये रास्ते की सहूलतें हैं, मंजिल नहीं। मंजिल कुछ और है, मकसद कुछ और है। और जब तक वो मकसद ना मिले, जब तक वो मंजिल ना मिले, तब तक ज़िंदगी में खालीपन रहता है, एक अधूरापन रहता है जो भरता नहीं, जो मिटता नहीं। अल्लाह ताला ने कुरान में साफ फरमाया कि मैंने जिन और इंसान को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। ये है ज़िंदगी का असल मकसद, ये है वो जवाब जो हम तलाश करते हैं, ये है वो रास्ता जिस पर चलने से ज़िंदगी में मानी आते हैं, रोशनी आती है, सुकून आता है। भाइयों, मगर इबादत सिर्फ नमाज रोज़े का नाम नहीं है। इबादत एक बहुत वसी तसव्वुर है। जब इंसान अल्लाह के दीन को सरबुलंद करने के लिए जीता है, जब उसका हर कदम अल्लाह के दीन की खिदमत के लिए होता है, जब उसकी सुबह इस नीयत से होती है कि आज मुझे अल्लाह के दीन का कुछ काम करना है, तो ये पूरी ज़िंदगी इबादत बन जाती है। ये पूरी ज़िंदगी अल्लाह के लिए हो जाती है। और जब ज़िंदगी अल्लाह के लिए हो जाए तो फिर इस ज़िंदगी में एक ऐसी लज्जत होती है, एक ऐसा सरूर होता है जो दुनिया की कोई लज्जत नहीं दे सकती। ये वो कैफियत है जो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन को मिली थी। ये वो कैफियत है जो औलिया अल्लाह को मिली। ये वो कैफियत है जो हर उस शख्स को मिलती है जो सच में अपनी ज़िंदगी का मकसद अल्लाह के दीन की सरफराजी को बना ले। भाइयों, ज़रा तारीख़ के सफ़हात पलटें और देखें कि जिन लोगों ने अपनी ज़िंदगी का मकसद दीन की सरफराजी को बनाया, उनके साथ अल्लाह ने क्या किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना और मेरा मरना सब अल्लाह के लिए है। और अल्लाह ने उन्हें अपना खलील, अपना दोस्त बना लिया।
آج 1400 سال بعد بھی ان کا نام ہر نماز میں لیا جاتا ہے، ہر درود میں ان کا ذکر ہے، قیامت تک ہوتا رہے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنی زندگی کا مقصد اللہ کو بنا لیا تھا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیں، ایک غلام، کوئی مال نہیں، کوئی اثر و رسوخ نہیں، مگر دین کی خاطر گرم ریت پر لٹایا گیا، پتھر سینے پر رکھے گئے، مگر زبان سے احد احد نکلتا رہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہیں پتہ تھا کہ میں جس مقصد کے لیے تکلیف اٹھا رہا ہوں وہ مقصد دنیا کی ہر تکلیف سے بڑا ہے۔ آج ان کا نام دنیا کے کونے کونے میں عزت سے لیا جاتا ہے اور قیامت تک لیا جاتا رہے گا۔ بھائیو، دین کی سرفرازی کا مطلب صرف تلوار اٹھانا نہیں ہے، صرف میدان جنگ میں جانا نہیں ہے۔ دین کی سرفرازی کے بہت سے راستے ہیں اور ہر شخص اپنی جگہ، اپنی حیثیت، اپنی صلاحیت کے مطابق اس راستے پر چل سکتا ہے۔ ایک استاد جو اپنے بچوں کو دین سکھائے وہ دین کی سرفرازی کر رہا ہے۔ ایک ماں جو اپنے بچے کے دل میں اللہ کی محبت ڈالے وہ دین کی سرفرازی کر رہی ہے۔ ایک تاجر جو حلال کماتا ہے اور اپنے لین دین میں دیانتداری رکھتا ہے وہ دین کی سرفرازی کر رہا ہے۔ ایک نوجوان جو گناہوں کے ماحول میں رہ کر بھی پاک رہتا ہے وہ دین کی سرفرازی کر رہا ہے۔ ایک عالم جو علم پھیلاتا ہے، ایک واعظ جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، ایک باپ جو بچوں کو نماز سکھاتا ہے، سب دین کی سرفرازی کر رہے ہیں۔ بس فرق یہ ہے کہ نیت کیا ہے، مقصد کیا ہے، دل میں کیا ہے۔ بھائیو، آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں مگر دین ہماری زندگی کا مقصد نہیں ہے۔ دین ہماری زندگی میں ایک حصہ ہے، ایک کونا ہے، ایک خانہ ہے۔ نماز کا وقت آیا تو نماز پڑھ لی، رمضان آیا تو روزہ رکھ لیا، عید آئی تو خوش ہو گئے، مگر باقی زندگی دنیا کے لیے ہے، نوکری کے لیے ہے، پیسے کے لیے ہے، عزت کے لیے ہے، شہرت کے لیے ہے۔ دین ایک حصہ بن گیا ہے پوری زندگی کا، جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ پوری زندگی کا دین کا حصہ ہوتی، پوری زندگی دین کے گرد گھومتی، پوری زندگی اللہ کے لیے ہوتی۔ اور یہی وہ فرق ہے جو ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے جدا کرتا ہے۔ یہی وہ خلیج ہے جو ہمارے درمیان حائل ہے۔ بھائیو، ایک اور بات جو آج کہنا ضروری ہے وہ یہ کہ دین کی سرفرازی کا مقصد بنانے کا مطلب یہ نہیں کہ دنیا چھوڑ دو، گھر بار چھوڑ دو، سب کچھ چھوڑ کر مسجد میں بیٹھ جاؤ، نہیں، بلکہ مطلب یہ ہے کہ جو بھی کرو دین کے دائرے میں کرو، جو بھی کماؤ اللہ کی رضا کے لیے کماؤ، جو بھی بناؤ اللہ کی خوشی کے لیے بناؤ۔ بازار میں جاؤ تو دیانتدار مسلمان بن کر جاؤ، دفتر میں جاؤ تو امانت دار مسلمان بن کر جاؤ، گھر میں رہو تو اچھے مسلمان کی طرح رہو۔ جب یہ ہو جائے تو پھر آپ کا اٹھنا بیٹھنا، آپ کا کھانا پینا، آپ کا کمانا، خرچ کرنا سب عبادت بن جاتا ہے، سب دین کی خدمت بن جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جو لقمہ اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتے ہو وہ بھی صدقہ ہے، یعنی گھر کی کمائی بھی اگر نیت درست ہو تو عبادت ہے، دین کی خدمت ہے۔ بھائیو، مگر ایک درد ہے جو آج کہے بغیر نہیں رہا جا سکتا۔ آج امت کا حال دیکھیں تو دل خون کے آنسو روتا ہے۔ دنیا کے ہر کونے میں مسلمان پسے ہوئے ہیں، روندے جا رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں۔ فلسطین کی سرزمین پر خون بہہ رہا ہے، کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، دنیا کے کونے کونے میں اسلام کو مٹانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم سوشل میڈیا پر پوسٹیں لگا رہے ہیں، تصویریں شیئر کر رہے ہیں، 2 منٹ افسوس کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ بھائیو، یہ امت کے ساتھ غداری ہے، یہ دین کے ساتھ بے وفائی ہے۔ اگر ہم سب نے اپنی اپنی جگہ پر دین کی سرفرازی کو اپنا مقصد بنا لیا ہوتا، اگر ہم میں سے ہر ایک نے اپنے حصے کا کام کیا ہوتا، اگر ہر گھر میں دین ہوتا، ہر بچے میں ایمان ہوتا، ہر نوجوان میں اللہ کی محبت ہوتی، تو آج امت کا یہ حال نہ ہوتا۔ بھائیو، آج اس مجلس سے اٹھتے وقت ایک عہد کریں، ایک سچا عہد اپنے رب سے، اپنے دل سے،
کہیں کہ یا اللہ آج سے میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی ہے، میں اپنی جگہ پر اپنی حیثیت میں اپنی صلاحیت کے مطابق تیرے دین کا کام کروں گا، میں اپنے گھر کو دین کا گہوارہ بناؤں گا، اپنے بچوں کو دیندار بناؤں گا، اپنے کردار سے دین کا نام روشن کروں گا۔ جب یہ عہد سچا ہو، جب یہ نیت خالص ہو، تو پھر اللہ کی مدد آتی ہے، اللہ کی نصرت آتی ہے، اور اللہ اس شخص کی زندگی کو ایسے بدل دیتا ہے کہ وہ خود بھی حیران رہ جاتا ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ اگر تم اللہ کی مدد کرو تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو مضبوط کرے گا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اور اللہ کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں ہوتا۔ اللہ ہم سب کو اپنے دین کی سرفرازی کے جینے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری زندگیوں کو اپنے دین کے لیے وقف فرمائے، اور ہمیں اس راستے پر چلتے ہوئے دنیا میں بھی عزت دے اور آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔